ड्रीम स्टोरीज की दुनिया। चुड़ैल की बद्दुआ। एक वक्त की बात है, किसी गांव में एक बादशाह रहता था। वो बादशाह बहुत रहम दिल था। उस बादशाह की एक बीवी थी जिससे वो बहुत प्यार करता था, लेकिन बादशाह की बीवी बहुत टाइम से बीमार थी। उसने उसका बहुत इलाज करवाया लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। उस बादशाह का एक मुलाजिम था जिसका नाम सेना था। उसके दो बेटे थे, एक का नाम मीठा और दूसरे का नाम बिट्टू था। मीठा बहुत चालाक और बिट्टू बहुत शरीफ था। बेटा, मुझे बादशाह को देखकर बहुत दुख होता है। वो बहुत परेशान है अपनी बीवी की वजह से। क्यों अब्बा, क्या हुआ उसकी बीवी को? बेटा, वो बहुत दिनों से बीमार है, ना कुछ खाती है ना कुछ पीती है। अबू, ये तो बहुत दुख की बात है। बादशाह सलामत तो बहुत परेशान हो गए इस वजह से। हाँ बेटा, वो बहुत परेशान है, इसी वजह से मैं भी बहुत परेशान हूँ। अब्बा, बीवी उसकी और परेशान तू हो रहा है। कहीं तुम्हारा चक्कर तो नहीं चल रहा है उसके साथ? आज अगर अम्मा जिंदा होती तो उसको बताता कि आजकल अब्बा दूसरी औरतों की बहुत परेशानी ले रहा है। शर्म कर मीठे बगैरत इंसान, इस उम्र में मैं चक्कर चलाऊंगा। मीठे भाई, आपको इस तरह नहीं कहना चाहिए। किसी पर इल्जाम लगाना अच्छी बात नहीं होती। अच्छा, ज्यादा सीरियस मत हो, मैं मजाक कर रहा था। तुम दोनों तो सीरियस ही हो गए। अगले दिन सेना दरबार में खड़ा होता है कि बादशाह कहता है, जैसा कि आप सब जानते हैं, मेरी बीवी बहुत बीमार है। अब मैं ऐलान करता हूँ, जो मेरी बीवी को ठीक करेगा मैं उसे अपना वजीर बनाऊंगा और उसे बहुत सारा पैसा और सोना दूंगा। पर बादशाह सलामत, आप तो हर तरह का इलाज करवा चुके हो लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। मैं ये ऑफर इसलिए दे रहा हूँ ताकि मेरी बीवी ठीक हो सके। मैं अपनी बीवी को ठीक होने के लिए कोई भी कीमत अदा कर सकता हूँ। फिर सेना घर आता है और मीठे और बिट्टू को ये बात बताता है। अब बेटा, तुम दोनों ऐसा तरीका निकालो कि बादशाह की बीवी ठीक हो जाए। वो हमें बहुत पैसा और सोना देगा। अब्बा, हम कोई हकीम तो है नहीं जो उसे ठीक कर सके। इतने बड़े बड़े हकीम उसके पास आए हैं, वो उनसे ठीक नहीं हुई तो हमसे खाक ठीक होगी। हाँ अबूजान भाई ठीक कह रहे हैं, हम इनका इलाज नहीं कर सकते, उनको अल्लाह ही ठीक करेगा। तुम दोनों किसी काम के नहीं हो। मैं चाहता हूँ कि हम जल्द से जल्द अमीर हो जाएं, लेकिन तुम्हें कोई परवाह नहीं है। एक दिन बादशाह अपने दरबार में बैठा होता है कि उसका एक मुलाजिम आकर कहता है, बादशाह सलामत, मैं एक बुजुर्ग को जानता हूँ जो इस गांव में रहता है। वो आपकी बीवी को ठीक करेगा। क्या तुम ठीक कह रहे हो? जी बादशाह सलामत, वो एक नेक बुजुर्ग है जो आपकी बीवी को ठीक करेगा। ठीक है, कल उसे दरबार में लाओ। अगले दिन वो बुजुर्ग दरबार में हाजिर हो जाता है। मैंने सुना है कि तुम मेरी बीवी को ठीक कर सकते हो। बादशाह सलामत, मैं आपकी बीवी को ठीक नहीं कर सकता, लेकिन मुझे इस बात का इल्म है कि इस गांव में एक ऐसा दरख्त है जिस पर अजीब तरह का फल उगता है। अगर आपकी बीवी वो फल खाएगी तो वो ठीक हो जाएगी। पर वो फल कहाँ से मिलेगा? इस चीज का इल्म मुझे नहीं है, लेकिन आपकी बीवी यही फल खाकर ठीक होगी। बादशाह ये सुनकर बहुत परेशान हो गया कि ये अजीब फल वाला दरख्त कहाँ से ढूंढूं, और साथ ही सेना सोचने लगा कि ये अजीब फल वाला दरख्त तो मेरे ही घर में लगा हुआ है। फिर सेना अपने घर जाता है और बिट्टू और मीठे को सब कुछ बताता है। अबू, ये तो हमारा मसला आसान हो गया है। अगर उन बुजुर्ग के मुताबिक इस फल से बादशाह की बीवी ठीक हो जाती है तो हम बहुत खुश नसीब होंगे। अब्बा, पहले बादशाह सलामत से बात कर ले। अगर इस फल से उसकी बीवी ठीक हो गई तो वो हमें वजीर बनाएगा और सोना चांदी देगा। हाँ बेटा, मैं कल ही बात करता हूँ। अगले दिन सेना बादशाह को कहता है,
بادشاہ سلامت مجھے وہ درخت مل گیا ہے، اگر اس کے پھل سے آپ کی بیوی ٹھیک ہو جاتی ہے تو آپ اپنا وعدہ پورا کرو گے؟ ہاں سینا، میں اپنا وعدہ ضرور پورا کروں گا۔ سینا بہت خوش ہو جاتا ہے اور گھر آ کر دونوں کو یہ بات بتاتا ہے۔ بادشاہ اپنا وعدہ ضرور پورا کرے گا۔ میٹھے، پہلے تم یہ پھل لے کر بادشاہ سلامت کے پاس جاؤ گے۔ میٹھا یہ سن کر بہت خوش ہو جاتا ہے اور سوچنے لگتا ہے، اگر اس پھل سے اس کی بیوی ٹھیک ہو گئی تو میرے تو مزے ہو جائیں گے، پھر میں اس بادشاہ سلامت کا وزیر ہوں گا اور مزے والی زندگی گزاروں گا۔ پھر اگلے دن میٹھا وہ پھل توڑ کر بادشاہ کے دربار میں جا رہا ہوتا ہے کہ راستے میں اسے ایک چڑیل مل جاتی ہے۔ میٹھا عجیب طرح کا پھل کہاں لے کر جا رہا ہے؟ اے منحوس شکل والی چڑیل، اس میں پھل نہیں ہے بلکہ ہری مرچیں ہیں۔ مجھ سے جھوٹ مت بول، اس میں پھل ہی ہے، مجھے یہ پھل بہت پسند ہے، تھوڑے سے پھل دے۔ میں نے کہا اس میں پھل نہیں ہے بلکہ ہری مرچیں ہیں، اور تو پھل کھا کر کیا کرے گی؟ جا کسی انسان کا خون چوس۔ میٹھے تو مجھ سے جھوٹ بول رہا ہے، جا، میری بد دعا ہے، تیرا کام نہیں ہوگا۔ پھر وہ چڑیل وہاں سے غائب ہو گئی اور میٹھا بادشاہ کے دربار میں پہنچا۔ بادشاہ سلامت، مجھے سینا ابو جان نے بھیجا ہے کہ آپ کی بیوی کے لیے یہ عجیب پھل لے کر آیا ہوں، اسے کھانے سے آپ کی بیوی ٹھیک ہو جائے گی۔ یہ سن کر بادشاہ بہت خوش ہوا اور کہنے لگا، تم نے ہمارا دل خوش کیا ہے، جلدی سے پھل دو۔ پھر میٹھے نے جیسے ہی ٹوکری کھولی اس میں ہری مرچیں تھیں۔ یہ تو ہری مرچیں ہے، تو ہم سے مذاق کر رہے ہو؟ بادشاہ سلامت، میرے سے قسم اٹھوا لو، اس میں پھل ہی تھا، یہ اس منحوس شکل والی چڑیل نے ہری مرچیں کر دی ہیں۔ یہاں سے دفع ہو جاؤ ورنہ ہم تمہیں سولی چڑھا دیں گے۔ بادشاہ سلامت، مجھے سولی مت چڑھاؤ، میرے گلے میں پہلے ہی بہت درد ہے۔ پھر میٹھا وہاں سے واپس آ گیا اور اپنے باپ کو سارا ماجرا بتایا۔ پھر اگلے دن بٹو وہ پھل لے کر جا رہا ہوتا ہے کہ راستے میں اسے وہی چڑیل مل جاتی ہے۔ مجھے پتا ہے اس میں ہری مرچیں لے کر جا رہا ہے۔ نہیں چڑیل، میں اس میں ایک عجیب پھل لے کر جا رہا ہوں، اس پھل کی ایک بیمار عورت کو بہت زیادہ ضرورت ہے، یہ پھل کھانے سے وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ تم نے مجھ سے سچ بولا ہے، میں بہت خوش ہوئی ہوں، جاؤ تمہارا کام ہو جائے گا۔ بٹو بہت خوش ہوا اور بادشاہ کے دربار میں پہنچا۔ بادشاہ سلامت، میں آپ کی بیوی کے لیے پھل لے کر آیا ہوں، اس سے آپ کی بیوی ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر اس میں پھل ہوا اور اس سے میری بیوی ٹھیک ہو گئی تو میں تمہیں اپنا وزیر بناؤں گا اور بہت انعام و کرام سے نوازوں گا۔ پھر بٹو نے ٹوکری کھولی تو اس میں وہی پھل تھا۔ بادشاہ بہت خوش ہوا اور اس نے وہ پھل اپنی بیوی کو کھلایا تو وہ بالکل ٹھیک ہو گئی۔ اگلے دن بادشاہ نے سب کو دربار میں بلایا اور کہا، آج سے بٹو میرا وزیر ہے، اسے بہت سارا سونا اور انعام و کرام سے نوازا جائے گا۔ بادشاہ سلامت، بٹو میرا بھائی ہے، مجھے بھی اپنا وزیر بنا اور مجھے سونا دو۔ تم تو کل ہری مرچیں لائے تھے نا، یہاں سے دفع ہو جاؤ ورنہ سولی پر چڑھنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ یہ سن کر میٹھا وہاں سے بھاگ گیا اور اسے اس کی لالچ کی سزا مل گئی۔ میری اس ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری سٹوری کیسی لگی۔ شکریہ۔